लिसनर्स वेलकम बैक। आप सुन रहे हैं प्रोग्राम सितारों से आगे में मैं हूं आपकी होस्ट, आपकी दोस्त आरजे कायनात खान, सुन एफएम 89.4 कश्मीर नेटवर्क पर। जी लिसनर्स, हम लोग आगे लाइव, आप हमें लाइव देख सकते हैं। तो जितने भी लिसनर्स हैं उनके लिए एक क्वेश्चन है कि आपने अपना पहला रोजा किस उम्र में यानी कि किस एज में अपना पहला रोजा रखा, आप हमें बता सकते हैं बजरिया SMS और बजरिया कॉल। कॉलिंग नंबर है हमारा 05822532379। इट्स अ कॉलिंग नंबर। और आप SMS भी कर सकते हैं। SMS करने के लिए टाइप करेंगे एज के स्पेस देंगे, अपना नाम और पैगाम लिखेंगे और सेंड कर देंगे 8881 पर। जी, राब्ते का बहुत ही आसान तरीका। और आज हम अपने प्रोग्राम के अंदर डिस्कस करेंगे कि चीजों से मोहब्बत या तो फिर उनकी जरूरत, इसके दरमियान हम तवाज़ुन कैसे कायम कर सकते हैं। अच्छा, देखिए, हमें बहुत सी चीज़ें अच्छी लग जाती हैं। कुछ हमारे फेवरेट कलर्स होते हैं, कुछ हमारे फेवरेट ड्रेसेस होते हैं, या उन ड्रेसेस के अंदर कुछ हमारे फेवरेट कलर होते हैं। तो हम चाहते हैं कि हम इसी रंग के कपड़े जो हैं वो बार बार पहने। अगर मेरा कलर फेवरेट ब्लू है तो मैं चाहती हूँ कि मेरे इसी तरह के कपड़े हों, जो भी चीज़ हो, सैंडल्स हो तो वो ब्लू कलर की हो। इवन कि मैं अगर कोई बुक रख रही हूँ या रीडिंग बुक या तो फिर कोई डायरी वगैरह रख रही हूँ तो मैं चाहती हूँ कि उसका कलर जो है वो ब्लू हो। तो फॉर एग्जाम्पल एक अच्छी सी मिसाल मैंने आपको दी कि हमें पता नहीं होता कि हमारे पास जो हम चीज खरीदते हैं हमें उसकी जरूरत है भी या फिर नहीं, या तो सिर्फ हम शौकीन हैं, या कोई चीज हमें शौक के तौर पर अच्छी लग जाती है तो हम उन चीजों को खरीदते रहते हैं। बेसिकली उनकी जगह नहीं होती। तो देखिए, ये चीज जो होती है वो फजूल खर्ची में आ जाती है। तो हमें फजूल खर्ची से मना किया गया। इस्लाम में भी फजूल खर्ची करने वालों को नापसंद फरमाया गया है। तो पहले आप चीजें देखें कि आपके घर में कौन सी चीज मौजूद है, पहले आप उसको खत्म करें और फिर जो है वो दूसरी चीजें लें। देखिए, हमारे पास जो है वो बहुत ज्यादा कपड़े होते हैं, बहुत ज्यादा मौजूद होते हैं। तो ईद आती है या कोई भी छोटा सा इवेंट आ जाते हैं आप जिसमें चाहते हैं कि हमें जो है वो न्यू ड्रेस पहनना होगा। अच्छा, लड़कियों का बहुत ज्यादा क्रेज होता है कि एक में अगर हमारी सेल्फी बन गई है तो वो दूसरी सेल्फी के बाद या दूसरी इवेंट में वो हम कपड़े रिपीट नहीं करते। तो फिर हम क्या करते थे, ढेर लगा लेते हैं कपड़ों का। तो फिर हमारा जो घर है वो एक कूड़ा दान बन जाता है, जिसकी वजह से हमें खुद समझ नहीं आती कि हमने इस चीज को अपने अंदर से खत्म कैसे करना है। लेते हैं एक लाइव कॉल, देखते हैं कौन है कहाँ से। जी, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। कैसी है अलीना? ट्रांसमिशन नहीं आ रही। चलें, आपका जो प्रॉब्लम है ना, हम इसको आगे प्रोड्यूसर सर तक पहुंचाते हैं और फिर हम आपको फर्दर इन्फॉर्म करते हैं। ठीक है, आपकी शिकायत जो है हम लोगों ने दर्ज कर दी है। रमजान में किस टाइम सोती हूँ मैं? रमजान में मेरा जो शो की जो टाइमिंग है वो है 2 से 3। ठीक है, आप मेरा प्रोग्राम जो सुन सकती हैं, आप देख सकती हैं मुझे 2 से 3। और ये मेरा प्रोग्राम चलता है मंडे, ट्यूसडे एंड वेडनेसडे। ओके ओके, थैंक यू सो मच। और ठीक है, मैं आपका इशू जो है वो जल्दी से रिजॉल्व करने की कोशिश करती हूँ। ठीक है, ओके, थैंक यू सो मच सानिया। अच्छा, सानिया थी हमारे साथ मुजफ्फराबाद से। इनकी कुछ शिकायत है कि ट्रांसमिशन जो है इनके इलाके में सही नहीं आ रही। तो हम इस पर थोड़ा सा गौर फिक्र करते हैं। लेकिन जो इस टाइम मुझे लाइव देख रहे हैं तो उनके लिए खूबसूरत सा टॉपिक है कि हम आज बात कर रहे हैं कि चीज़ों से मोहब्बत और ज़रूरत के दरमियान तवाज़ुन हम लोग कैसे कायम कर सकते हैं। देखिए, अगर आपके पास बहुत ज़्यादा अमाउंट में चीज़ें पड़ी हुई हैं, अव्वल तो वो खरीदे ही मत जो आपको पता है कि आपके घर में मौजूद है। अगर आपको चाहते हैं कि आपने कुछ नई चीज खरीदनी है या नया ड्रेस या कोई भी नई चीज, घर की जरूरत की भी जो भी चीज हो, तो आपके पास जो मौजूदा चीज होगी जिसको आप नहीं इस्तेमाल कर रहे, या तो वो पड़ी पड़ी खराब होगी, उसको वेस्ट कर दें या उन लोगों को दे दें जो कि जरूरतमंद है, जो वाकई उसकी मुस्तहिक है। देखिए, हमारे पास अल्लाह ताला ने अगर हमें कुछ दिया हुआ है ना तो हमें शेयर करना चाहिए। जो चीज आप इस्तेमाल नहीं कर रहे तो आप कोशिश करें कि क्या पता वो दूसरों की जरूरत हो। आपकी तो ख्वाहिश होती है, आपको तो उन चीजों से मोहब्बत होती है, लेकिन आपको चाहिए कि आप उन चीजों को दूसरों के साथ शेयर करें ताकि क्या पता उनकी जरूरत पूरी हो सके।
اور ہمیں تھوڑا سا اس کیج سے نکلنا ہے، کیونکہ ہمیں بہت سی چیزیں اچھی لگ جاتی ہیں. ہم اس اپنی فرمائشوں کی کیج سے، اپنی چیزوں کی کیج سے نکلیں اور خود کو آزاد کریں کہ ہم لوگ اتنا ہی رکھیں جتنا ہمیں ضرورت ہو. شوقین اور چیزوں سے محبت کے شوق میں ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ بہت زیادہ انبار لگا لیتے ہیں اور وہ چیزیں بالکل ویسٹ ہو جاتی ہیں. اب اگر دوسری چیز، اگر آپ گھر میں اگر آپ خریداری کر رہے ہیں یا جو خواتین گھر کو مینج کرتی ہیں، تو ان کو چاہیے کہ پہلے اپنے گھر کے اندر چیزیں دیکھیں، وہ سٹاک دیکھیں، خواہ وہ دالیں ہوں، سبزیاں ہوں، چاول ہوں، آٹا ہو. کیا پتا آپ کے پاس پہلے اتنا موجود ہو کہ وہ اس منتھ کے لیے ہو، لیکن آپ اوپر سے اور چیزیں جو خریدتی ہوتی ہیں نا، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ نئی چیزیں تو استعمال کر لیں گی، وہ پرانی کیا ہو جائیں گی، ضائع ہو جائیں گی. تو آپ نے ضائع نہیں کرنا، پہلے ان کو استعمال کرنا، پھر نئی چیزوں کو استعمال کرنا ہے. ہم کیا کرتے ہیں کہ وہ چیزیں ایکسپائر ہو جاتی ہیں، ہم اوپر سے اور لا کر چیزیں جو ہیں وہ رکھ رہے ہوتے ہیں. تو ایسا کام آپ لوگوں نے نہیں کرنا. پہلے جو ہے ہم لوگوں نے ان چیزوں کو استعمال کرنا ہے جو کہ پہلے چیزیں آئی بھی ہوتی ہیں، اور اپنی خواہشات پر تھوڑا سا قابو رکھنا ہے. ہم جو ہے نا بالکل انسان جو ہے نا اپنی نفس پر قابو، اپنی خواہشات پر قابو نہیں پا سکتا. اس کو ایک چیز اچھی لگتی ہے، یہ بھی لے لیتا ہے، وہ بھی لے لیتا ہے. ایون کہ ڈفرینٹ برانڈس کی اگر لڑکیاں ہوتی ہیں تو کیا کرتی ہے، ڈفرینٹ برانڈس کی پرفیومز اور میک اپ کا سامان ہوتا ہے، موجود ہوتا ہے، لیکن ایک ہوتا ہے نا کریز ہوتا ہے برانڈیڈ چیزوں کا، تو وہ چیزیں لے کر نا اپنے گھر کو مزید جو ہے خراب کریں. اور اب کیا ہوتا ہے کہ وہ خراب سے زیادہ وہ الجھن کا شکار ہیں کہ کون سی چیز صحیح ہے، کون سی چیز صحیح نہیں ہے، کون سی چیز میرے پہ سوٹ کرتی ہے، کون سی چیز سوٹ نہیں کرتی. تو انہوں نے اپنی لائف کو خود بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ بنا دیا. اور جیسا کہ دیکھیں اصل سکون جو ہے وہ سادگی میں. دیکھیں آپ اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اٹھا کر دیکھیں تو وہ سادہ رہتے تھے، سادہ غذائیں کھاتے تھے. تو ہمیں ان کی زندگی سے کچھ سیکھنا چاہیے. اور ہمیں صرف اور صرف ضروری چیزوں کو ترجیح دینی چاہیے، جو کہ آپ کو جو چیز صحیح نہیں لگ رہی، جو کہ کسی دوسرے کے کام آ سکتی ہے، آپ لوگوں نے ضرور ان لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے. اور رمضان المبارک کا یہ مہینہ ہے، جس قدر ہو سکے اپنی طرف سے جو ہے لوگوں کو ضرور جو ہے، اگر ایون کہ کپڑے بھی ہیں جو کہ آپ استعمال نہیں کرے، ہوتا ہے نا لڑکیاں کے مطلب کہ ڈفرینٹ ڈریسز لیتی ہیں شادیوں میں، تو کوشش کریں کہ آگے زیادہ سے زیادہ بھانٹیں، کیونکہ ہر چیز کے بارے میں سوال اور جواب ہوگا. تو اگر آپ ضرورت سے زیادہ کوئی چیز استعمال کرنی ہے، وہاں پر جہاں پر لوگ جو ہیں وہ 2 وقت کا کھانا بھی نہیں کھا سکتے، تو ہر چیز کے بارے میں آپ سے پوچھا جائے گا کہ ہاں اگر تم پیٹ بھر کر کھا رہے تھے، تمہارا پڑوسی جو ہے وہ کیوں بھوکا سو گیا. ہر چیز کے بارے میں سوال جواب ہوں گے. تو اپنی زندگی کو تھوڑا سا آسان بنائیے، اور اپنے خواہش کو اور ضرورت کو کے اندر جو ہے وہ فرق تھوڑا سا سمجھیں، تبھی جو ہے آپ کی زندگی آسان بھی ہوگی. اور تبھی آپ کی زندگی پرسکون بھی ہوگی. سو لائیو پروگرام ہمارا یہیں تک تھا. ہوپ تو کہ آپ نے اس کو انجوائے کیا ہوگا، لیکن ریڈیو کی فریکوینسی 89.4 پر آپ ہمارا پروگرام سن سکتے ہیں. سو جلدی سے ٹیون کیجیے گا سن ایف ایم 89.4 کو. اور تب تک میں اپنے لائیو جتنے بھی ہمارے لسنرز ہیں جو کہ اس ٹائم ہمیں دیکھ رہے تھے، ان سے اجازت چاہوں گی. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور سنتے رہیے گا سن ایف ایم 89.4 کو.